الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرتے رہو اور اس کا قرب حاصل کرنے کا ذریعہ تلاش کرتے رہو اور اس کے راستے میں جہاد کرو تاکہ تم نجات پاؤ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بزرگان محترم، برادران عزیز، پچھلے چند ہفتوں میں جمعۃ المبارک کے اس موقع پر نہ تو آپ حضرات سے ملاقات ہوئی نہ ہم کلام ہو سکا، سب باتیں ذکر کرنے کا فائدہ نہیں، صرف یہ جو گزشتہ جمعہ ہے اس میں میں یہاں نہیں تھا، میرے چھوٹے بھائی بہت سخت بیمار تھے، ایسی بیماری کی جس میں بول چال بھی بند ہو گئی، اور ایسی بیماری جو شاید آپ حضرات نے دیکھی بھی نہ ہوگی اور اللہ تعالیٰ کسی کو نہ دکھائے، نہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. یہاں سے 30-40 سال پہلے کویت گئے تھے، 18-20 سال وہاں رہے، وہاں سے ایک بیماری ساتھ لے کر آئے
इस सारे जिस्म पर बारीक बारीक छोटे छोटे दाने निकल जाते हैं और बाद में वो दाने पीप बन जाते हैं। बहुत मेहनत की है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे इलाके में अच्छे डॉक्टर, खुदा उनको जज़ाए खैर अता फरमाए, उन्होंने कोशिशें की, काफ़ी कोशिशों के बाद ये बीमारी काबू में आ गई, लेकिन इसके लिए बहुत ज़्यादा उनको दवाएं खानी पड़ी, सख्त किस्म की दवाएं। अभी 3-4 महीने पहले ये उम्रे पर गए, उम्रे से वापस आए तो फिर वो बीमारी आ गई। ऐसा लगता है कि अरब दुनिया के अंदर इस बीमारी के असरात हैं और बहुत सख्त अंदाज से दोबारा उसने अटैक किया, इस हद तक कि सारा जिस्म तो एक तरफ, मुंह के अंदर भी वो पीप वाले दाने, जिससे बोलचाल बंद हो गई। मैंने तो अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं इसे गया हूँ तो उस वक्त अल्लाह ने करम किया कि बोलचाल में कुछ गुंजाइश पैदा हो गई, लेकिन उससे पहले 3-4 दिन मुसलसल ऐसी कैफियत रही जो मुझे मालूम हुआ कि जब भी किसी से बहुत बात करने की ज़रूरत पड़ती तो बोल नहीं सकता था, बस रोता रहता था, जिसकी वजह से सारा घराना ख़ानदान परेशान हुआ। और इस हद तक इसकी बीमारी को रिश्तेदारों ने और लोगों ने महसूस किया कि जिन लोगों को मैंने इससे पहले देखा नहीं था वो लोग भी इसकी मिजाज कुर्सी के लिए आए। दिन रात सैकड़ों लोगों का तांता बंधा रहा। बहरहाल अब अल्लाह ने इतना करम फरमाया कि बोलचाल शुरू हो गई, कुछ ऐसे अद्वियात के ज़रिए से गरारे कराए गए कि वो मुंह के अंदर के जो असरात थे उसमें कमी आई और बोलचाल खुल गई। अलबत्ता जिस्म के दूसरे हिस्से, खुसूसन पाँव के तलवे और एड़ियाँ, इसके अंदर वो पीप इस कदर है कि जिसके लिए उसके लिए उनको हिलाना भी मुश्किल है, चाहे इनके ज़मीन पर रखना, जिसके लिए वो वाशरूम जाना बहुत बड़ा मसला बन गया। नमाज तो वो इशारों के साथ चारपाई पर पड़ता है। ये अल्लाह का शुक्र है, मैंने अपनी आंखों से देखा, मैं खुदा का शुक्र अदा किया कि बीमारी तो आती रहती है लेकिन खुदा को नहीं भूला। और अल्लाह हर मुसलमान को अपनी रहमतों के साथ, अल्लाह अपनी याद के साथ और अपनी ज़ात के साथ ताल्लुक नसीब फरमाए। और बीमारी दुख ये तो आती रहती है लेकिन अल्लाह इसमें हौसला दे। मैंने देखा कि मेरे छोटे भाई को अल्लाह ने बड़ा हौसला दिया है, बहुत हौसला, काबिल रश किस्म का हौसला। अल्लाह ताला हर मुसलमान को ऐसा ही हौसला नसीब फरमाए। इसका मुख्तर ये कि गुज़श्ता जुमे में तो यहाँ था ही नहीं, उससे पहले की तफसीलात में आपके सामने बयान कर सकता, ज़रूरत नहीं है। मैंने आखिरी जुमा जो पढ़ाया था, जब बाहर निकला तो एक साहब ने, मुझे नहीं मालूम कि वो कौन थे, यकीनन यहाँ के नमाजी नौजवान होंगे, बहुत सारे लोग जिनके चेहरों से मैं पहचानता हूँ, नाम मुझे मालूम नहीं होता सिवाय इसके कि जिनका कसरत के साथ उठना बैठना मुलाकात है उनके नाम मालूम होते हैं। उस नौजवान ने एक सवाल पूछा ये वसीला क्या होता है। आप हजरात की थोड़ी सी तवज्जो फरमाएं, ये मसला बहुत कम बयान हुआ है और कम बयान होता है, क्योंकि हमारे मुआशरे के अंदर दीनी बेखबरी और जहालत के सबब से और गलत किस्म के जाहिल इमामों या खतीबों के सबब से हमारे मुआशरे के बहुत सारे मुसलमान, उनके अकीदे इस कदर बिगड़ चुके हैं कि अल अमान, यानी उनकी नीयत साफ होती है लेकिन मालूमात ना होने के सबब से वो ऐसी सोच
अपने दिल दिमाग में बिठा रहे होते हैं, तो जिसको वो समझते हैं ये दीन है, उसी शायद सोच की बिना पर उस नौजवान ने मुझसे ये पूछा। मैंने कहा कि ये ऐसा मसला नहीं कि रास्ते में खड़े हुए मैं आपको बता दूं और आप समझ जाएं, इसके लिए मुझे तफसीलन गुफ्तगू करनी पड़ेगी, और इस तफसीली गुफ्तगू में न सिर्फ उनका फ़ायदा है बल्कि आप हजरात सब सामीन का फ़ायदा। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला सच कहने की, सच सोचने की, सच बोलने की तौफीक दे और इसके सही नताइज हर मुसलमान के दिल दिमाग में सही बात बैठाएँ और उसको ऐसी सोच और अपना अकीदा कायम करने की तौफीक अता फरमाएं। अक्सर लोग कहते हैं फलां के वसीले से मैंने दुआ मांगी तो ये हो गया तो वो हो गया। करना तो मेरे रब ने है, करना मेरे रब ने है। दुआएं कभी गलत होती हैं तो तब भी अल्लाह ताला की हिकमत का तकाजा ये है कि ये जो गलत बोल रहा है इसको फायदा इसमें नहीं है, दूसरी तरफ से अल्लाह उसको फायदा देते हैं, वो समझता है कि मैंने सही काम किया। देखिए आप हजरात के जहन में ये बात मैं डालना चाहता हूं, दुनिया में मुसलमान भी हैं और दुनिया में काफिर भी हैं और दुनिया में अल्लाह के मुनकिर भी हैं। काफिर से मुराद जो इस्लामी अकायद नजरियात नहीं रखते, चाहे वो यहूदी हैं या ईसाई हैं या हिंदू हैं या सिख हैं, और मुनकर से मुराद वो हैं जिनको हम दहरिया कहते हैं, जो अल्लाह के वजूद के मुनकर हैं। लेकिन अल्लाह उनको भी खिलाता है और मुझे भी खिलाता है और आपका भी खिलाता है। हम अल्लाह को मानते हैं और अल्लाह के भेजे हुए पैगंबर और उसकी किताब के मुताबिक अल्लाह को मानते हैं तो हमें भी खिलाता है, और जो अल्लाह के मुनकर हैं, नबी को क्या माने किताब को क्या माने, वो खुदा की जात के मुनकर हैं, अल्लाह उनको भी खिला रहा है। बहुत पहले तालिबिल्मी के जमाने में हमने एक किताब पढ़ी थी, शेख सादी, आपने नाम सुना होगा, खुदा की करोड़ हार रहमत नाजल हों, उनकी कुछ फारसी की किताबें हैं, बड़ी मुफीद किताबें, नासिहाना मजमून है उनके अंदर। वो किताबें आप हजरात ने शायद मार्केट में देखी हों, मुमकिन है कि आपने जो मुआमिर दोस्त थे उन्होंने पढ़ी भी हों, लेकिन अब मदरसे खाली हैं इन किताबों से खुदा के फजल से। मैंने तो शुरू से लेकर आखिर तक जितनी किताबें थी वो पढ़ी हैं, और हमारे जो उस्ताद थे खुदा के अरब हार रहम थे उन पर नाजल हों, वो मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह के भी उस्ताद थे, मेरे भी उस्ताद थे, और फारसी के बड़े माहिर थे। उनके पास मेरे वालिद साहब ने मुझे छोड़ दिया और फिर उन्होंने पढ़ाया, और हम ये समझते कि यही इलम है। तलबिमे का जमाना था, पता तो नहीं था इलम क्या है और जुबान क्या है, हम समझते यही इलम है, और उन्होंने घोट घोट कर पढ़ा उसको। करीमा फारसी की जुबान है, नाम हक फारसी की जुबान है, महमूद नामा फारसी की जुबान है, पंद नामा फारसी की जुबान है, तोहफा नसाई फारसी जुबान में, गुलिस्तान फारसी में है, बोस्तान फारसी में है, यूसुफ जुलेखा फारसी में, सकंदर नामा फारसी में है, और इसके अलावा मसनवी मौलाना रूम तक, ये सारी किताबें हमने पढ़ी। मसनवी मेरे दादा बुजुर्गार के घर के अंदर मौजूद थी, क्योंकि छोटी किताबें पढ़ चुके थे, उसके मसनवी को पढ़ना को मुश्किल नहीं था। तो मैंने किताबों का नाम इसलिए लिया कि उस वक्त उस्ताद पढ़ाया करते थे एक किताब शेख सादी को, उसका नाम बोस्तान था, वो तकरीबन ये कुरान करीम जो मेरे पास है इतना जखीम किताब है। उसका एक शेर मुझे जहन के अंदर आया, अदीम जनी सफरे आम उस्त, दुश्मन बरी खान यगमा ची दोस्त,
کہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر اپنے ایک عام دسترخوان بچھایا ہے اور اس دسترخوان پر دشمن بھی بیٹھ کر کھا رہا ہے اور دوست بھی بیٹھ کر کھا رہا ہے. اللہ کسی کو روکتا نہیں. آپ کے علم میں ہے, آپ خدا کے فضل سے مسلمان ہیں, عرب دنیا کے بہت سے لوگ مسلمان ہیں, دنیا کے اور ممالک کے اندر, لیکن روس یا اس طرح کے جو ملک ہیں وہ داری ہیں. مسلمان بھی ہوں گے وہاں, لیکن اکثریت داری ہیں, یعنی خدا کی ذات کے منکر ہیں. خدا ان کو بھی کھلا رہا ہے اور خوب کھلا رہا ہے, تو مسلمانوں کو بھی کھلا رہا ہے, کافروں کو بھی کھلا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کے یہ جو نعمت ہے, اللہ تعالیٰ کسی کے فرما مرداری یا نافرمانی کی بنا پر روکتا نہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ایسا ہے کہ اس سے دعا مانگے, غلط طریقے سے مانگے تو تب بھی قبول کرتا ہے, اور صحیح طریقے سے مانگے تب بھی قبول کرتا ہے. جو غلط طریقے سے مانگتا ہے اس کو سمجھ نہیں آتی کہ میں نے کیا کیا, کوئی تعلیم نہیں ہوتی, تربیت نہیں ہوتی, لیکن جس ذات سے وہ مانگ رہا ہے وہ ذات اس اصل حقیقت سے واقف ہے کہ یہ مانگنے والا بد نصیب, اس کی تعلیم و تربیت نہیں ہے, تربیت اس کی غلط ہے, نہ اس کے ماں باپ کی تربیت ہے نہ اس کے استاد کی تربیت ہے. مانگ رہا ہے وہ خدا تعالیٰ نیتوں سے واقف ہے, اندر کی حقیقت سے جانتا ہے, اس وجہ سے مرادیں پوری کر دیتا ہے. مرادیں اسی نے پوری کرنی ہیں, پکے مسلمان کی مرادیں وہی پوری کرتا ہے, اور جو غلط سوچ رکھنے والا ہے اللہ مرادیں اس کی پوری کرتا ہے. بات کر رہا تھا کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں میں نے فلاں وسیلے سے چیز مانگی, اس کو یہ پتا نہیں لگتا وسیلہ کا معنی کیا. بہت سال پہلے 1982 میں غالباً ہمارے یہاں قرآن حکیم کا درس ہوتا تھا عشاء کو. ابھی دعا کریں کہ جلدی شروع ہو جائے, درمیان میں وقفہ آ گیا, وقفہ میرے ہی اعمال کی وجہ سے آیا ہے, کسی اور کو میں الزام نہیں دینا چاہتا, کچھ میری طبیعت کی خرابی, کچھ وجوہ. سورہ بقرہ کا ایک چوتھائی حصہ ہم نے پڑھا ہے, انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا, اس سے آگے شروع کریں گے. اور آپ حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ اللہ نے آپ کو صحت زندگی دی ہے تو موقع سے فائدہ اٹھائیں, رات کو عشاء کے بعد تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے اس سے فائدہ اٹھائیں. انشاءاللہ العزیز آپ خود دیکھیں گے درس سے پہلے کی جو ذہنی کیفیت ہے وہ بھی, اور درس کے بعد کی آپ کے ذہنی کیفیت جو ہے اس کو بھی آپ جان جائیں گے کہ میں پہلے کیا تھا اب کیا ہوں. پھر درس عشاء کے وقت ہوتا تھا غالباً, جی جن ضیاء الحق مرحوم کا زمانہ تھا, میں درس سے فارغ ہو کر اٹھا تو مسجد کے گیٹ پر ایک پولیس افسر باوردی نماز پڑھ رہے تھے. میں اس وقت تک نہیں جانتا تھا ان کو, بعد میں پتہ چلا ان کا نام ہے جہاں زیب برقی, اس زمانے میں وہ ڈی آئی جی تھے, بعد میں وہ آئی جی بنے اور اللہ کو پیارے ہو گئے, خدا کی کروڑ ٹائم تھے نادر ہمارے دوست تھے. اس 1982 سے لے کر زندگی آخری سانس تک پھر ہمارے ساتھ ان کا تعلق رہا. انہوں نے مجھ سے ایک سوال پوچھا یہی, میں نے کہا کہ حضرت آپ کھڑے کھڑے اس مسئلے کو نہیں سمجھ سکیں گے, اس لیے کہ میں سمجھا نہیں سکوں گا, یہ مسئلے میں تھوڑی وضاحت ہیں. تو ہمارے یہاں درس ہوتا ہے, چنانچہ اس دن سے لے کر زندگی آخری سانس تک کہ درس انہوں نے نہیں چھوڑا. مسئلہ یہ ہے کہ وسیلے کا معنی کیا ہے, اس کا مطلب کیا ہے. میں نے فلاں کا وسیلہ دیا, کیا مطلب؟ یا
یعنی اللہ سے مانگ رہا ہے اور فلاں کا وسیلہ, فلاں کا وسیلہ سے یا اللہ میری مراد پوری کر دے. تو وسیلے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا لغوی معنی ہے قرب, نزدیکی, تعلق. مثال کے طور پر کوئی شخص کہتا ہے یا اللہ مجھے محمد مصطفیٰ کے وسیلے سے میری مراد پوری کر دے, یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کے کی ذات کے ساتھ ایک تعلق ہے اور ہمارا بھی ایمان کا تعلق ہے پیغمبر کی ذات کے ساتھ, لیکن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ یا وسیلہ اللہ کی ذات کو کیوں دیتے ہیں؟ کیا میرے رب کو پتا نہیں کہ یہ بندہ جو یہ ایسی باتیں کر رہا ہے یہ اس کے دل کے اندر کیا ہے؟ ماز عقیدت کے غلوب کے اندر بات کرنا یہ ہمارا عملی طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے تعلق ہے. اتباع اور پیروی, ایمان, اتباع اور پیروی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ ہے یا نہیں, اس کو ہم جانتے ہیں یا نہیں جانتے؟ رب خوب جانتا ہے. تو جب ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا واسطہ دیا, وسیلہ دیا, تو اللہ کو نہیں پتا کہ یہ بندہ اپنی غرض نکالنے کے لیے میرے نبی کا نام لے رہا ہے یا میرے نبی کے ساتھ عملی تعلق, اعتقادی تعلق بھی ہے. میں ایک سیدھی سی بات کرتا ہوں, آپ سمجھ جائیں گے. ایک آدمی کو کہا جائے کہ فلاں آدمی آپ کا بیٹا ہے, جی بیٹا ہے, تو پھر مجھے 500 روپے دے دیں. وہ تو اس کا بیٹا ہوا, اس کو 500 روپے کس بات کے؟ اگر یہ اس آدمی کو یہ پتہ چلا کہ یہ میرے بیٹے کا جو نام لے میرے بیٹے کا یہ دوست ہے, تو دوستی کی آڑ کے اندر یہ 500 روپے مانگا پھر تو بات سمجھ لیتا. لیکن اس کو یہ پتا ہے کہ میرے بیٹے کا نام تو لے رہا ہے, میرے بیٹے کے ساتھ کوئی دوستی کے تعلق نہیں, صرف اپنی غرض نکالنے کے لیے اس نے 500 روپے مانگ لیے. تو کون ایسی بات کو مانے گا؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہو یا اولیاء اللہ بزرگان دین ہو, ان کا نام لے کر اللہ کی بارگاہ میں کوئی شخص درخواست کرتا ہے یا اللہ فلاں کے وسیلے سے, فلاں ولی کے وسیلے سے, نبی کے وسیلے سے ہماری مراد پوری فرما, تو پروردگار عالم کو تو سب معلوم ہے. لیکن یہ آدمی نبی یا ولی کا نام کیوں لے رہا ہے؟ اس کا نبی کے ساتھ کتنا تعلق ہے عملی طور پر, اتباع کے اعتبار سے, یا نبی کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ اللہ کو پتا ہے. اگر اللہ کے علم کے مطابق یہ صرف اپنی غرض نکالنے کے لیے نبی کا نام لے رہا ہے یا ولی کا نام لے رہا ہے, تو پروردگار عالم کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. انسان انسان کو دھوکہ دیتا ہے, دیتا رہتا ہے, اللہ کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا. قرآن حکیم کی یہ آیت جو بھی میں نے تلاوت کی, بہت سارے جہالت کے مارے ہوئے ملا مسجدوں کے امام یورپ عام کے اندر خطیب اس آیت کو پیش کریں گے, لیکن اس کا معنی ان کو معلوم ہے. اللہ کی ذات سے مانگنا ہے تو قرآن حکیم سے, احادیث طیبہ سے یہ بات ثابت ہو, توجہ کے ساتھ سنیں, ایمان کا واسطہ دیں یا اللہ میرا جو ایمان ہے آپ کی ذات پر, اس ایمان کی بدولت میں یہ درخواست کر رہا ہوں, یا اعمال صالحہ جو اچھے کام میں مجھے کرنے کی توفیق ملی اس کے ذریعے سے میں درخواست کر رہا ہوں, یا نبی کی اتباع جو میں مجھے حاصل ہے اس کے ذریعے سے میں درخواست کر رہا ہوں, یہ درخواست تو ہے معقول. لیکن ویسے لفظ وسیلہ اپنی جاہلانہ عادت کے مطابق منہ سے بول رہا ہے, اس کو پتہ بھی نہیں. تو رب العالمین کی مرضی ہے مانے یا نہ مانے, لیکن اس کا یہ عمل جو ہے جہالت کی بنا پر اس کی حقیقت کچھ بھی نہیں. تو بتانا میں یہ چاہتا ہوں کہ اب مسئلہ سمجھ لیں کیونکہ ٹائم زیادہ نہیں ہوتا. آپ یا میں جب بھی اللہ کی بارگاہ میں کوئی التجا کریں گے, اس کے لیے جو جائز طریقہ ہے, سب سے پہلے اللہ کی ذات پر ایمان. میں قرآن حکیم کی ایک آیت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا. یہ تیسرے پارے کی جو سورت ہے, سورہ آل عمران,
इसकी आयत नंबर 193 है, चौथा पारा। रब्बना इन्ना समेना मुनादियन युनादी लिल ईमान अन आमिनु बिरब्बिकुम फआमन्ना। ए परवरदिगार, हमने एक आवाज देने वाले को सुना, वो आवाज दे रहा था, पुकारने वाला पुकार रहा था ईमान के लिए, लोगों ईमान लाओ, मुराद पैगंबर। अन आमनु बिरब्बिकुम, अपने रब पर ईमान लाओ। फआमन्ना, तो हम उनकी पुकार को सुनकर मान लिया, ईमान ले आए। रब्बना फ़ग़फ़िर लना, ए हमारे परवरदिगार, अब हमारे गुनाह माफ कर दे। वो जो ईमान लाए हैं वो हमारी एक नेकी है, अच्छाई है, या अल्लाह इसकी बुनियाद पर हम गुनाहों की माफी मांग रहे हैं। रब्बना वआतिना मा वअतना अला रुसुलिक, ए परवरदिगार, तूने जिन जिन चीजों के हमसे अपने पैगंबरों के जरिए वादे किए हैं वो हमें अता फरमा, और क़यामत के दिन हमें रुसवा न कर। कुछ शक नहीं कि तू वादा खिलाफी नहीं करता। यह है कुरान करीम का उसलूब, अपने ईमान को खुदा की बारगाह में पेश कर, उसकी बुनियाद पर अल्लाह से मांगो। अपना नेक अमल अल्लाह की बारगाह में पेश कर, उसकी बुनियाद पर अल्लाह से मांगो। कुरान करीम और अहादीस तैयबा से जो चीज़ें साबित होती हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक तो ईमान है, जैसे कुरान करीम की आयत आपने सुन ली कि पैगंबर ने फरमा ईमान लाओ, तो हम ईमान लाए। अब ईमान की बुनियाद पर हम अल्लाह से दरख्वास्त, या अल्लाह हमारे गुनाह माफ कर दे। दूसरी चीज जो कुरान करीम से साबित होती है, अल्लाह ताला के अस्माए सिफाती हैं। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, सारे अच्छे नाम अल्लाह ही के हैं। फदउहु बिहा, अल्लाह को, अल्लाह से मांगो उन नामों के जरिए से, अल्लाह के सिफाती नामों से। दो बातें हो गई। तीसरी चीज, अपना कोई नेक अमल अल्लाह की बारगाह में पेश कर, अल्लाह से मांगा जाए। अब ध्यान से सुनना, एक हदीस है, मिश्कात शरीफ के अंदर भी है, बुखारी और मुस्लिम के अंदर भी। पहले जमाने में तीन आदमी सफर पर जा रहे थे, रास्ते में चलते चलते एक वीराने में थे, इतनी खौफनाक बारिश हुई कि चलना मुश्किल हो गया। एक गार के अंदर उन्होंने पनाह ली। थोड़ी देर के बाद गार के ऊपर से एक पत्थर लुढ़का और उसके मुंह पर आकर अटक गया, और गार का मुंह बंद हो गया, और पत्थर इतना भारी और वजनी था कि जिसके हटाने की कोई कोशिश उनके लिए मुमकिन नहीं थी। न कोई चीख पुकार करके अपनी आवाज और फरियाद किसी को सुना सकते थे, न उस पत्थर को हटा सकते थे। यह हदीस का मजमून है। बिल आखिर आपस में मशवरा उन्होंने किया कि जिंदगी में जिस जिस इंसान ने कोई नेक अमल किया है, उस अमल को याद करके खुदा की बारगाह में पेश करें, शायद परवरदिगार आलम इसके जरिए से हमारी मुश्किल आसान कर दे। चुनांचे उनमें से एक ने यह कहा, या अल्लाह, मैं जानवर पढ़ने पालने वाला इंसान, भेड़ बकरियां पालने वाला इंसान हूं, मेरे बूढ़े मां बाप उन बकरियों और जानवरों का दूध दोकर शाम के वक्त में मां बाप को सबसे पहले पिलाता था, उसके बाद अपने बच्चों को। एक दफा ऐसा हुआ कि मैं जब दूध लेकर वापस आया तो मां बाप इंतजार कर करके सो गए थे। मैंने उनको जगाना मुनासिब न समझा, और अपने बच्चे जो दूध मांग रहे थे उनको दूध भी नहीं दिया। वो बिल बिलाते रहे मेरे पाँव के साथ चिमट कर, लेकिन मैंने उनको नहीं दिया। जब तक मेरे माँ बाप दूध ना पी ले, मैं किसी को नहीं दूंगा। चुनाचे सुबह के वक्त माँ बाप उठे
उनको पहले मैंने दूध पिलाया, बाद में अपने बच्चों को दिया। तो कहने लगे, या अल्लाह ये अमल मेरा अगर अच्छा अमल था, तुझे कबूल था, तो या अल्लाह हमारी इस मुश्किल को आसान कर दे। उसके नतीजे में वो पत्थर थोड़ा सा हटा तो आसमान नजर आया, लेकिन रास्ता भी नहीं बन सका। दूसरे ने यह कहा, या अल्लाह मैं अपनी चचाजाद बहन पर आशिक था, उसके हुस्न जमाल के सबब से मैंने उसको लालच दी, और इतनी लालच दी कि वो मेरी ख्वाहिश पूरी करने पर आमादा हो गई। मैंने उसको पैसे भी दे दिए, तो आके अपने ख्वाहिश पूरी करने लगा तो वो चीख कर चिल्ला कर कहने लगी, खुदा से डर, एक कंवारी लड़की के मोहर को मत तोड़। बावजूद है कि मुझसे वो पहले पैसे ले चुकी थी, तो मैंने जब ये सुना कि खुदा से डर, तो फिर मैं पीछे हट गया। या अल्लाह ये अमल मैंने अगर तेरी रजा के लिए किया है, तेरे डर को, तो या अल्लाह हमारी मुश्किल को आसान कर दे। उसके कहने को जैसे थोड़ा सा पत्थर और हिल गया। ये रिवायत हदीस की। तीसरे आदमी ने यह कहा, या अल्लाह मैंने अपने यहां एक मजदूर रखा था, चंद किलो चावल जो उसको मैं दिया करता था, वो मजदूरी करता था। उसने एक दफा मजदूरी की, वो मजदूरी का सामान मेरे पास छोड़कर चला गया। कुछ ही अरसे के बाद आया, मैंने उसको दिया तो उसको कुछ इत्मीनान नहीं आया, फिर वो चला गया। लेकिन मेरे दिल में ये था कि ये मेरा नहीं, उसी का है। फिर मैंने उस पर उस चावलों की काश्त की, उससे कुछ आमदन हासिल करके इस कदर कर ली, कई जानवर उसकी उस मजदूरी के नतीजे में खड़े हो गए। और कुछ ही अरसे के बाद फिर आया, तो मैं कहने लगा, खुदा से डर और मेरी वो मजदूरी दे दे। मैंने कहा, ये सारे जानवर, ये बैल, ये सारे आपके हैं। कहने लगे, मेरा मजाक मत उड़ा, मैंने थोड़ी सी मजदूरी की थी, मैं मजाक नहीं उड़ाता, खुदा की कसम खा कर कहता, ये सब उसी का नतीजा है। चुनांचे वो लेकर चला गया। ए अल्लाह, अगर मैंने तेरी रजा की खातिर, उसको तो कुछ पता भी नहीं था, ये सब काम किया, या अल्लाह हमारी इस मुश्किल को आसान कर दे। अल्लाह ताला ने उस पत्थर को हटाया, हम बाहर निकल गए। हदीस के अंदर आता है कि जिंदगी की मुश्किलात, उन मुश्किलात को हटाने के लिए इस तरह के जिंदगी आमाल को खुदा की बारगाह में पेश करें, तो परवरदिगार आलम मुरादें पूरी कर देते हैं और मुश्किलें आसान कर देता है। और ये किस्सा जो अल्लाह के पाक पैगंबर ने बयान फरमाया और उसको मुहद्दिसीन ने अपनी किताब में नकल किया है, तो एक बात तो यह है कि अपना ईमान खुदा की बारगाह में पेश कर, उसका वसीला दे और अल्लाह से मुश्किलें आसान करा दे। दूसरा यह कि अल्लाह ताला की जात और सिफात को, जैसे मैंने अभी कुरान की आयत में वलिल्लाह अल अस्माउ अल हुस्ना, अल्लाह का नाम को अल्लाह की बारगाह पेश कर दें, तो अल्लाह ताला से मुरादें मांगे, अल्लाह ताला पूरी फरमा देंगे। फद्रूहो बिहा, कुरान में है, अच्छे नाम सब अल्लाह के हैं, अल्लाह को से मांगो, उनके जरिए से, उनके वास्ते से, उनके वसीले से खुदा से मांगो, तो अल्लाह मुरादें पूरी कर देंगे। और तीसरी चीज, जैसे मैंने बताया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम ऐसी नहीं है कि इन चीजों के अलावा आप किसी शख्सियत का वास्ता दें, चाहे वो पैगंबर की जात हो या पैगंबर के तरबियत याफ्ता साहबा हो या बाद के लोग हों, किसी शख्सियत का वास्ता देकर खुदा से नहीं मांगना। और उसके लिए मैं एक रिवायत बयान करता हूं, सीदना फारूक आजम रजी अल्लाह तआला के जमाने में सख्त कहत पड़ा, और इस सख्त कहत पड़ा कि सब मुसलमान परेशान हो गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मौजूद थे नहीं कि उनसे दुआ कराते, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा मौजूद थे सीदना अब्बास रजी अल्लाह तआला। चुनाचे हजरत फारूक आजम बहुत बड़े रुतबे के सहाबी हैं, खलीफा राशिद हैं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत और ताल्लुक को सामने रखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अब्बास दरख्वास्त की,
کہ مسلمانوں پر جو مشکل ہے وہ آپ کو معلوم ہے. تو ویرانے میں نکل کر باہر نکل کر نماز استسقاء پڑھنے کے بعد حضرت عباس سے کہا تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے پھر اللہ سے دعا مانگی اور اللہ پاک نے مسلمانوں کی مشکل آسان کر دی. علماء نے یہ مسئلہ لکھا ہے کہ نبی کی ذات ہو یا کوئی اور, ذات کا واسطہ نہیں دینا, نبی پر جو ایمان ہے اور اپنے اعمال ہیں ان کا واسطہ دینا ہے. اسی طریقے سے آپ ابوبکر صدیق کی ذات کا واسطہ نہیں دے سکتے, فاروق اعظم یا کسی اور کو ذات کا واسطہ نہیں دے سکتے, ورنہ فاروق اعظم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا واسطہ دے کر اللہ سے دعا مانگتے. ایمان تو تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر لیکن رسول اللہ علیہ وسلم سامنے موجود نہیں تھے. اس واسطے رسول اللہ علیہ وسلم کے چچا حضور کی نسبت کو سامنے رکھ کر چچا سے درخواست ہے کہ پہلے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم درخواست کرتے تھے دعائیں کرانے کے لیے, اب وہ موجود نہیں ہے, آپ رسول اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں, آپ مسلمانوں کی اس مشکل کے حل کے لیے دعا کریں. چنانچہ حضرت عباس نے رضی اللہ تعالیٰ نے دعا مانگی اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مشکلیں آسان کر دی. تو مسئلہ یہ ہے میرے دوست اور بزرگ, اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں کہ کسی شخص کی ذات کا واسطہ نہیں دینا. ماضی کے اندر جتنے بھی اہل علم گزرے ہیں, امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بڑے واضح طور پر انہوں نے کہا کسی شخص کی ذات کا واسطہ نہیں دینا. اپنا ایمان ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر, ایمان جو ہے اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اور اعمال صالح ہیں, ان کا واسطہ دے کر پروردگار عالم سے دعا مانگی جائے, اللہ تعالیٰ مرادیں پوری کر دیتے ہیں اور مشکلیں آسان کر دیتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو جاہلانہ رسمیں اور رواجیں ہیں ان کی بنا پر جو بھی کریں گے وہ اپنے نام اعمال کو سیاہ کریں گے, اللہ تعالیٰ کو راضی نہیں کریں گے. جیسے میں نے ایک عمومی سی مثال دے دی کہ ایک آدمی جو ہے دوسرے آدمی سے کہتا ہے کہ فلاں آدمی آپ کا بیٹا ہے, کہتا ہاں بیٹا ہے, کہتے مجھے 500 روپے دے دیں. وہ تو میرا بیٹا, تمہیں 500 کیوں دوں؟ یہ اگر کہے گا کہ وہ آپ کا بیٹا ہے میرا دوست ہے تو پھر تو 500 روپے مانگنے کو حق بنتا ہے, لیکن اس کے ساتھ دوستی بھی کچھ نہیں ویسے مانگ رہا ہے تو یہ بےتکی سی بات ہے. نبی کی ذات کا یا کسی ولی کی ذات کا واسطہ دیتا ہے, اس نبی کے ساتھ ولی کی ذات کے ساتھ ایمان کا رشتہ موجود ہے, اعتقاد کا رشتہ موجود ہے, اتباع کا رشتہ موجود ہے, علم الہی یہ سب کچھ موجود ہے, پھر تو مانگنے کی گنجائش موجود. لیکن یہ ہے کہ صرف ان کا نام لے رہا اپنی غرض پوری کرنے کے لیے, ان کے ساتھ عملی تعلق کچھ بھی نہیں, تو یہ غلط بات ہے, یہ وسیلہ نہیں ہے, اس کو فضول کوئی بات کہہ سکتے ہیں. تو وسیلے کی جو حقیقت ہے میں نے آپ حضرات کو بتا دی کہ اللہ کی ذات سے مانگنا ہے کسی بزرگ کا نام لے کر اس بزرگ کے ساتھ کوئی تعلق بھی ہو, تعلق ہے تو علم الہی میں موجود ہے کہ واقعتاً تعلق ہے میرے بندے کا نام لے رہا ہے, نہیں تو یہ فضول باتیں کر رہا ہے. جس طرح ایک انسان دوسرے انسان کو دھوکہ دیتا رہتا ہے, خدا کی ذات کو دھوکہ نہیں دے سکتا. تو مسئلہ اسی طرح سمجھ لیجیے میرے دوست بزرگوں, آپ حضرات زندگی کے میدانوں کے اندر اس طرح کے حالات سے دو چار ہوتے ہیں. وسیلہ اس کی حقیقت یہ ہے, وسیلہ کا لفظی معنی ہے تعلق, قرب. وابتغوا الیہ الوسیلہ, قرآن کی اللہ کا قرب تلاش کرو. تو اللہ کا قرب تلاش کرنے کے لیے مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے, موجود تو نہیں ہے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر ایمان اور آپ کی اتباع پیروی یہ تو ہے نا اللہ کے قرب کا ذریعہ. صحابہ کرام کے ساتھ جو محبت ہے ان کی اتباع ہے یہ اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. اولیاء اللہ بزرگان دین کے ساتھ جو ہمارا محبت کا تعلق ہے یہ اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے. اس کا تو ذکر کیا جا سکتا ہے لیکن اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ نہیں, سب کے سب فضول باتیں ہیں اور خدا کا دھوکہ دینے والی باتیں ہیں. اکثر لوگوں کا آپ جانتے ہیں کہ ان کو پتہ بھی نہیں لفظ وسیلہ کا معنی کیا. واو سین لام اس کا معنی تعلق قرب. وب تلغو الیہ الوسیلہ کا خدا کا قرب تلاش کرو. قرب کیسے تلاش کیا جاتا ہے؟ سب سے پہلے ایمان ہے, پھر اعمال صالح ہے جسے میں نے مثالیں پیش کر دی. تو میرے دوستو بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں, آپ حضرات نے بھی اپنی زندگی کے مختلف ادوار کے اندر یہ سارا کچھ
देखा है, सुना है, सुनते होंगे, इस पर गौर भी किया होगा, लेकिन असल मसला यही जो मैंने आपके सामने रख कर दिया कि सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन भी इस तरह के हालात के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात पा जाने के बाद यूं नहीं कहते या रसूलल्लाह या अल्लाह मोहम्मद मुस्तफा सल्लम के जरिए से हमारी मुश्किल आसान कर दे। मुश्किलें आसान करना तो अल्लाह ही का काम है, लेकिन सहाबा इकराम ने कभी रसूलल्लाह सल्लम की जात का नाम नहीं लिया। जब तक रसूलल्लाह सल्लम मौजूद थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआएं कराई हैं और रसूलल्लाह दुआएं मांगते थे। जब रसूलल्लाह तशरीफ फरमा नहीं थे इस दुनिया में, तो रसूलल्लाह सल्लम के रिश्तेदारों को, जैसे हज़रत अब्बास की मैंने बात की, उनके साथ वास्ता राबता काम करके उनसे दुआएं मंगवाई। ये है तरीका जिसे सहाबा इकराम ने करके दिखाया है। आज भी अगर किसी शख्स को इस तरह के हालात से वास्ते पड़े तो वो अपना ईमान अपने आप को टटोले कि मेरा अल्लाह की जात पर ईमान कैसा है, अल्लाह की किताब पर ईमान कैसा है, अल्लाह के दीन पर ईमान कैसा है, उसको वास्ते के तौर पेश कर सकता है। अगर वो है सही, अपने अमाल को खुदा का सामने पेश कर दिया, अल्लाह फला अमल मैंने तेरी रजा के लिए किया, तेरी मर्जी के लिए किया है, तुझे पसंद था, या अल्लाह मेरी मुश्किल को आसान कर दे, यकीन अल्लाह ताला ऐसी बात कबूल फरमाएंगे। लेकिन अगर ऐसी बात नहीं तो सिर्फ नबी का नाम लेना किसी कोई फायदा नहीं, किसी वली का नाम लेना, साहबी का नाम लेना किसी कोई फायदा नहीं। यही बात बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने फुकहा ने अपनी किताब में लिख दिए। टाइम नहीं होता इस वजह से मैं किताबें लाकर आपके हवाले पेश करूं, लेकिन जो कुछ मैं कह रहा हूं वो सही है। अल्हम्दुलिल्लाह अलअज़ीम आज तक इस मस्जिद के दर दीवार इंशाअल्लाह मेरे हक में गवाही देंगे कि कभी मैंने गलत मसला नहीं बयान किया, क्योंकि मैंने मरकर खुदा के सामने जवाब दे होना। आपने आकर मेरा हाल नहीं पूछना कब्र के अंदर मुझ पर क्या बीत रही है। मैंने अगर सही बात कही है तो उसके मुताबिक मेरी कब्र का मामला ठीक रहेगा, और खुदा ना खास्ता नहीं तो कुछ भी नहीं, फिर मेरी मुश्किल को कोई हटा नहीं सकता। तो मसला मैं सही बयान करता हूं, अहदीस तैयबा की रोशनी में, कुरान करीम की रोशनी में सही मसला बयान करता हूँ। आप हजरात का ये फर्ज है उसको अच्छी तरह जेन नशीन फरमाएं और उसके मुताबिक अपनी सोच बनाएं। अगर आपके मुतल्लिकीन में, आपके मिलने जुलने वालों में कोई आदमी उसकी सोच गलत है तो उसकी इसलाह करने की कोशिश करें, और इसलाह आमलन भी करें, और अल्लाह से दुआ भी मांगें, या अल्लाह मैं जो कुछ कह रहा हूँ इसके दिल में डाल दे और उसकी सोच को दुरुस्त कर दे, इसका ईमान ठीक हो जाए। वरना काम तो अल्लाह पाक ने सबके कर रहे हैं, जिसे शुरू में कह सका हूं काफरों का काम ये अल्लाह कर रहा है, मुसलमानों कर रहा है। क्या इस दुनिया के अंदर इस वक्त मुसलमान उनकी जरूरतें पूरी नहीं हो रही, काफरों की नहीं हो रही? रूस के दहरिया जो मुनकर है खुदा की जात के, जरूरतें उनकी पूरी हो रही, लेकिन अल्लाह का मामला और है। जिनकी जरूरतें खुदा पूरी कर रहा है कुछ वो हैं जिनसे अल्लाह राजी है जैसे मुसलमान, और कुछ वो जिनसे अल्लाह राजी नहीं लेकिन जरूरतें उनको पूरी कर रहा। हमारे पास ऐसा कोई आला नहीं कि अल्लाह ताला से पूछ के या अल्लाह उनकी जरूरतें क्यों पूरी करते हैं, हमें अच्छे नहीं लगते तो हमें भी अच्छे नहीं लगते, वो तेरे मुनकर हैं, लेकिन नहीं अल्लाह ताला इस जात उसकी शान पर कुर्बान जाए, उसने अगर उनको बनाया है, पैदा किया है तो चला भी रहा है, खिला भी रहा है, और अल्लाह ही जानता है कि उनमें से कौन ऐसा है जो जिंदगी किसी मोड़ पर जाकर हिदायत याफ्ता हो जाएगा। और आए दिन आप जराए बलाग से, मीडिया से सुन रहे हैं बड़े पक्के पक्के काफिर, एक अरब मगरबी दुनिया का एक आदमी जो पादरी है, जिसने हजारों इंसानों को इस मकाम पर पहुंचाया है, हजारों इंसानों का उस्ताद है, अल्लाह ने उसको हिदायत दी, मुसलमान हो गया। कल ही के शायद मीडिया पर था कि अमेरिका की कई लड़कियां इकट्ठी मुसलमान हो गई, ये सब अल्लाह के इख्तियार में है, दिल और दिमाग सब अल्लाह के इख्तियार में है। अल्लाह पैदा करता है, उनकी जरूरतें पूरी करता रहता है, जल्दबाज नहीं, इनको न खिलाऊं न पिलाऊं, खिला रहा है पिला रहा है,
ادیب زمین سفرۂ عام ہوست جی دشمن بری خان یغما جی دوست. زمین کی کھال جو ہے اللہ کے پھیلائے ہوئے دسترخوان ہے, اس دسترخوان پر بیٹھ کر مسلمان بھی کھا رہا ہے اور کافر بھی کھا رہا ہے. یہ ضروری نہیں کہ جس کو کھلا رہا ہے اسے راضی بھی ہو, اس کے معاملات اپنے ہوتے ہیں. وہ جلد باز بھی نہیں کہ جس طرح ہم کہتے ہیں جلدی جلدی کریں ورنہ یہ شکار ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا. اللہ کا اپنا معاملہ ہے, ہمیں مجھے اور آپ کو اپنا معاملہ اپنے رب کے ساتھ سیدھا کرنا ہے. اللہ نے ہمیں زبانیں دی ہیں, ان زبانوں کو استعمال کر کے خدا کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کریں. یا اللہ ہمارا ظاہر اور باطن سب تیرے سامنے ہے, ہمیں اپنے گناہوں کا بھی اعتراف و اقرار ہے اور تیری رحمت کا بھی. یا اللہ ہمارے اندر جو خامیاں ہیں ان کی اصلاح فرما دے, جو تجھے پسند ہے ویسا ہمیں بنا دے. میرا رب بڑے کریم ہے, بہت کریم ہے. اللہ ضرور اپنی رحمت کا معاملہ فرما کر ہماری خامیوں کی اصلاح فرما دیں گے, لیکن انسان کی اپنی سوچ تو درست ہو. میں آخر میں بات کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق صحیح کرتے ہیں, اور صحیح رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنی زبانوں کو بھی اللہ کی بارگاہ پیش. اللہ ہمارا یہ عمل ٹھیک ہے یا غلط ہے تو جانتا ہے, اگر غلط ہے تو یا ہماری سوچ کو بدل دے, ہمارے عمل کو ٹھیک کر دے. اپنا معاملہ اپنے رب کے ساتھ ٹھیک کر دے. دعائیں اللہ سے مانگیں, دروازے کھلے ہوئے ہیں دعاؤں کے لیے. اللہ نے دروازے کھول رکھے ہیں, اس نے اعلان کیا اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب. میرے نبی لوگ آپ سے پوچھیں گے میرے بارے میں کہ خدا سے مانگیں دور ہے یا نزدیک, ان کو بتا دو فإنی قریب, میں بہت نزدیک ہوں. یا اللہ کتنا نزدیک ہے؟ اللہ فرما دے نحن اقرب الیہ من حبل الورید, اس کی شارہ اتنی نزدیک نہیں جتنے میں اس کے نزدیک ہوں. اللہ مانگنے سے راضی ہوتا ہے, نہ مانگنے سے ناراض ہوتا ہے. اللہ ایک عربی شاعر کہتا ہے اللہ یغضب ان ترکت سوالہ, اگر اللہ سے مانگنا چھوڑ دیں تو اللہ ناراض ہوتے ہیں, مانگو تو اللہ راضی ہوتے ہیں, مانگنا چھوڑ دو تو اللہ ناراض ہوتے ہیں. اور بنی آدم انسان سے مانگو تو مانگنے پر ناراض ہوتا ہے, اللہ نہ مانگنے پر ناراض ہوتا ہے. اللہ سے مانگتے رہیں, زبانیں خدا بندے سن دی ہیں, دل دماغ اللہ نے صحیح دیے, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنی زبان کو استعمال کریں, اللہ سے اپنے پروردگار سے اپنا رابطہ رکھیں. اللہ کی رحمتیں جھوم جھوم کر آئیں گی, اللہ کی رحمتیں, اس کا اندازہ آپ کو خود ہو جائے گا زندگی کے ہر موڑ پر. یہ ایک اہم مسئلہ تھا, اس میں بے شمار لوگوں کو غلطیاں لگتی ہیں, تو میں نے سوچا کہ مجھ سے ایک سوال پوچھا تھا. میں نے ان صاحب سے کہا تھا کہ کھڑے کھڑے یہ مسئلہ بیان نہیں ہو سکتا, اس کے کئی شکے ہیں, کئی پہلو ہیں, ان پہلو پر وضاحت جب تک نہ کر لی جائے اس مسئلے کو بیان نہیں کیا جا سکتا. اور میرے ساتھ تو بے شمار واقعات ایسے گزر چکے ہیں کہ لوگ سوال پوچھتے ہیں کھڑے کھڑے, پھر میں کہا کرتا ہوں یہ سوال اتنے مختصر وقت کا نہیں ہے جواب, اس کے لیے کچھ ٹائم چاہیے. یا تو جمعے کے روز اگر یہ مسئلہ بیان ہوگا تو دھیان سے سننا, تو یا یہ ہے کہ تنہائی کے اندر بیٹھ کر, لیکن بیٹھ کر کچھ ٹائم لگا کر یہ مسئلے کو سننا ہے. اللہ کی توفیق جتنی بھی مجھے حاصل ہے, اللہ کی توفیق سے اس مسئلے کو میں بیان کرتا ہوں. اور مجھے اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ انشاءاللہ ابھی جو میں نے آپ حضرات سے یہ معروضات پیش کی ہیں یقیناً آپ حضرات کے بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. اللہ کرے اپنی رحمت کے ساتھ ہم سب کے دل دماغ کو اللہ درست فرما دے اور اپنی ذات قدر متوجہ کر دے. میرے دوست اور بزرگوں, اس سے پہلے بھی
آپ حضرات سے میں نے درخواست کی تھی, یہ مسجد جس میں آپ تشریف فرما ہیں اس کی بناوٹ کچھ اس قسم کی ہے کہ اس کے اندر جب تک ایسی نہ چلے گرمی کے موسم کے اندر آدمی سکون سے بیٹھ نہیں سکتا. پاکستان کی واحد مسجد تھی سب سے پہلے جو بنی ہے, اس کے اندر اس کی سینٹرل ایسی تھا, اور کوئی مسجد اب تو بے شمار مسجدیں بن چکی ہیں لیکن شروع میں یہی مسجد 1970-72 میں یہ مسجد تیار ہوئی تھی. اس کے بعد ہمارے کمیٹی کے جتنے ممبران بھی تھے اس کے لیے جد و جہد کرتے رہے, بہت عمر کرتے رہے, 2-3 دفعہ اس کے ایسی کا نظام بدلا بھی ہے, خرابی بھی ہوتی ہے ٹھیک بھی ہوتا رہتا ہے, لیکن اس وقت ہماری مہربان حکومت نے جو بجلی مہنگی کی ہے اس کو اس کے تبصرہ کرنا جو ہے اپنے ذہنی اذیت کا سامان فراہم کرنی ہے. شروع میں یاد رکھتے آپ حضرات کو شاید پتہ نہیں ہوگا, میرے علاقے میں چونکہ میں 50 سال ہو گئے اس مسجد کی بجلی مفت تھی, NDA اس کی بجلی کا جو جتنا بھی خرچہ برداشت کرتی تھی, کئی سالوں تک ایسا رہا. بعد میں پھر حکومت کوئی بدلی, اس نے اپنے نامہ اعمال کو سیاہ کرنے کے لیے پھر اس پر یہ سب کچھ کر دیا, اور اس وقت جو دیکھ رہے ہیں لاکھوں روپے بجلی کا بل انتظامیہ کمیٹی کے لوگوں نے مجھے بتایا, لاکھوں روپے, 2-2 لاکھ 3-3 لاکھ روپے بل آتا ہے, تو آپ اندازہ کریں. تو میرے دوست اور بزرگ یہ کہاں سے نکالیں گے, آپ حضرات سے اپنے مسلمان بھائیوں سے رابطہ کر کے ہی تو یہ جو آپ کو سہولت فراہم ہو رہی ہے اس کو قائم رکھنے کے لیے آپ حضرات تعاون کریں گے تو یقین انتظامیہ کمیٹی جو ہے اس سلسلے کو جاری و ساری رکھ سکے گی, ورنہ بہت مشکل ہو جائے گا. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم اپنی رحمت کے ساتھ اس کہنے کو اور آپ حضرات کے سننے کو قبول فرمائے, اور جو حضرات مسجد کے ساتھ تعاون کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ ان کے اس تعاون کو قبول فرما لے, ان کے رزق حلال میں برکت عطا فرمائے. وہ آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.